मुज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध ने फिर डेरे डाल लिए। हद निगाह कम होने पर मोटरवेज, जीटी रोड और दीगर सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। मोटरवे M4 शोरकोट से अब्दुल हकीम तक, मोटरवे M3 दरखाना से रजाना तक बंद। मियां चन्नू, चीचावतनी, बस्ती मलूक, कानेवाल के इलाके भी धुंध की लपेट में आ चुके। मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। लाहौर समेत मुख्तलिफ अजला में 24 पुलिस अफसरान की तैनातियां। बिलाल अहमद DSP PVV IP सिक्योरिटी 1 लाहौर तैनात। तौकीर नईम को SP ऑपरेशंस लाहौर की खाली नशिस्त पर तैनात कर दिया गया। असगर खान DSP पेट्रोलिंग पुलिस लाहौर मुकर्रर। अब्दुल गफूर को DSP सिक्योरिटी डिवीजन 7 लाहौर लगा दिया गया। जफर इकबाल DSP सदर सिटी मुजफ्फरगढ़। खालिद महमूद DSP मियां चन्नू तैनात। मंसूर इलाही DSP सिटी साहिवाल मुकर्रर। आसिम रजा डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर ननकाना तैनात। रजाउर रहमान ट्रैफिक ऑफिसर हेडक्वार्टर साहिवाल मुकर्रर। आमिर जमील को डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर लोधरा की जिम्मेदारियां मिल गईं। सनती कारकुनों के लिए 720 फ्लैट्स की कुरानदाजी। वजीर आला मरियम नवाज ने बटन दबाकर कुरानदाजी के प्रोसेस का आगाज किया। मरियम नवाज का बेवगान और स्पेशल अफराद को कुरानदाजी से अलग करके फ्लैट देने का हुक्म। वजीर आला ने नदीम ताहिर नामी सनती कारकुन को फोन करके मुबारकबाद दी और कहा कि अपने अम्मी अब्बू को साथ रखना, उनकी दुआओं से आपको फ्लैट मिला। सुंदर फेज 2 के लिए 672 फ्लैट्स, मुल्तान में 656 और वॉरबर्टन ननकाना साहिब में 544 फ्लैट्स सनती कारकुनों को दिए जाएंगे। साबिक वजीर आला पंजाब मियां मंसूर अहमद वट्टू इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा आज 2 बजे आबाई इलाके चक 1 SP वसावे वाला तहसील दीपालपुर में अदा की जाएगी। खानदानी जराये के मुताबिक साबिक वजीर आला पंजाब मियां मंसूर वट्टू तवील अरसे से अलील थे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का सीनियर सियासतदान मियां मंसूर अहमद वट्टू के इंतकाल पर इजहार अफसोस। मियां मंसूर अहमद वट्टू ने अवामी खिदमत और कौमी तरक्की के लिए गरा कदर खिदमत अंजाम दी। मरहूम ने बतौर एक सीनियर सियासतदान जमहूरी इदारों के इस्तेहकाम और इलाकाई मसाइल के हल में अहम किरदार अदा किया। मियां मंसूर वट्टू की दानाई, क़यादत और कौमी यकजहती के लिए खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी। सीनियर सियासतदान मियां मंसूर वट्टू के इंतकाल पर गवर्नर पंजाब ने गहरे दुख का इजहार करते हुए कहा कि अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद करे और लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। मियां मंसूर वट्टू ने वज़ीर आला पंजाब समेत मुख्तलिफ ओहदों पर मुल्क के लिए गिरा कदर खिदमत सर अंजाम दी। मियां मंसूर अहमद की पार्टी और मुल्क के लिए खिदमत याद रखी जाएंगी। मियां मंसूर अहमद वट्टू ने सियासी करियर का आगाज आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से किया। मियां मंसूर वट्टू पंजाब के वज़ीर आला, स्पीकर पंजाब असम्बली और विफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर रहे। 1993 में मियां मंसूर वट्टू ने पंजाब के वज़ीर आला के फ़राइज़ अंजाम दिए। 2018 के आम इंतखाबात में मियां मंसूर वट्टू ओकाड़ा से आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में आए। 2020 के बाद मियां मंसूर वट्टू ने दोबारा पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। LDA की आमदन बढ़ाने और गैर आबाद प्लॉट्स पर कमर्शियल सरगर्मियां शुरू करने का प्लान। LDA में पहली मरतबा जॉइंट वेंचर के तहत निजी कंपनीज को शामिल किया जा रहा। LDA गवर्निंग बॉडी ने जॉइंट वेंचर की मंजूरी दे दी। जुबली टाउन पार्क को क्रिकेट स्टेडियम में तब्दील करने का फैसला। जुबली टाउन पार्क को क्रिकेट स्टेडियम में तब्दील करने के लिए प्राइवेट कंपनीज को मदऊ किया जाएगा। जॉइंट वेंचर के तहत गार्डन टाउन साइट पर अस्पताल भी तामीर किया जाएगा। ट्रैफिक सिग्नल्स पर रश और लंबी कतारों का मौसर और जदीद हल। पैदल चलने वालों की हिफाजत के लिए पेलिकन सिग्नल्स की तनसीब। यूरोपीय ममालिक की तर्ज पर लाहौर में जदीद ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ। मॉल रोड पर कामयाब पायलट प्रोजेक्ट के बाद लाहौर के दीगर शाहराहों पर भी तनसीब का फैसला। पहले मरहले में लाहौर की 20 से ज़ायद अहम शाहराहों पर जदीद सिस्टम लगाया जाएगा। महकमा हाउसिंग पंजाब के तहत टीपा जदीद सिस्टम की तनसीब करेगा।
کا انفراسٹرکچر ابھی بہت چھوٹا ہے. یہ اسکل ڈیولپمنٹس پہ زیادہ انویسٹ ہونا چاہیے. جتنا آپ انویسٹ کریں گے, جتنی مور بجٹری پروویژنز ہوں گی, اتنی آپ اس مشکل کو نیویگیٹ کریں گے جو اس وقت ہمارے سامنے ہے. نوجوانوں کو مین سٹریم میں لائے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا. فنی تعلیم بے روزگاری کے مسئلے کا حل ہے. 37 لاکھ میں سے 22,000 کے پاس سرکاری نوکری ہے. اسپیکر ملک احمد خان کا تقریب سے خطاب. بولے, مستقل بنیادوں پر اردو سے رشتہ جوڑے رکھنے کے لیے غور کرنا ہوگا. انگریزی کا ہماری زندگی میں بہت حد تک اثر ہو گیا. جو حالات ہیں, خدشہ ہے کہ اگلی نسل اردو کو بھول نہ جائے. مریم نواز صاحبہ کی جو حکومت ہے وہ گورننس, شفافیت اور میرٹ کا جو انہوں نے ایک نیا ماڈل متعارف کروایا ہے, اس کی مثال جو ہے وہ اب دنیا میں دیے جانے لگی ہے. پنجاب کے اندر دوسرا آئی ٹی سٹی چیف منسٹر صاحبہ نے راول پنڈی کے اندر جو ہے وہ بنانے کی منظوری دی ہے. پہلا آئی ٹی سٹی انشاءاللہ تعالیٰ جو لاہور کے اندر بن رہا ہے, دوسرا انشاءاللہ تعالیٰ پنڈی کے اندر بنے گا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کے عوامی کاموں کی آواز پوری دنیا میں گونج رہی ہے. آج دنیا کے اندر پنجاب کی مثال دی جاتی ہے. وزیر اعلیٰ نے دوسرا آئی ٹی سٹی راولپنڈی میں بنانے کی منظوری دی. صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری کی پریس کانفرنس. عاشق حسین کرمانی کا کہنا تھا, موجودہ حکومت کے 2 سال میں ایک بھی اسکینڈل سامنے نہیں آیا. ایک طرف خدمت, دوسری طرف ذہنی مریض کا ماڈل ہے. پنجاب میں رواں سال 4% زیادہ گندم کی پیداوار ہوئی. چودھری شافع سے ایوان صنعت و تجارت منڈی بہاؤدین کے وفد کی ملاقات. منڈی بہاؤدین میں اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے قیام کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفد کا چیمبر کے آفس اور بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کے قیام کا مطالبہ. چودھری شافع حسین کا کہنا تھا, انڈسٹری کی ضرورت کے پیش نظر اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ بنائی جائے گی. انڈسٹریل اسٹیٹ میں 2 سال کے اندر ہر صورت صنعتی یونٹ لگانا ضروری ہے. وزیر بلدیات سی شان رفیع کی زیر صدارت ستھرا پنجاب اتھارٹی کا اجلاس. سیکریٹری بلدیات شکیل احمد میاں اور ڈی جی اتھارٹی بابر صاحب دین موجود. چیلنجز کے حل اور کمپنیوں کے اثاثے اتھارٹی کو منتقل کرنے پر تبادلہ خیال. سی شان رفیع کا کہنا تھا, نو تشکیل شدہ ستھرا پنجاب اتھارٹی جلد تمام معاملات سنبھال لے گی. اتھارٹی کے تحت ہر ضلع میں ستھرا پنجاب ایجنسی قائم کی جائے گی. بی بی سی نے ستھرا پنجاب کو گیم چینجر قرار دیا. عوامی نمائندوں کی موجیں ختم. پیکٹا کی مختلف کمیٹیوں کے اجلاس میں شرکت میں الاؤنس کم کر دیے گئے. الاؤنس 20,000 سے کم کر کے 5,000 روپے کر دیا گیا. آن لائن اجلاس میٹنگ میں شرکت کرنے والوں کو کچھ نہیں ملے گا. پیکٹا بورڈ کے ممبران کمیٹیوں کی صدارت کرنے پر الاؤنس حاصل کر رہے تھے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا بچوں کے تحفظ کا مشن. سیکریٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی زیر صدارت اجلاس. چائلڈ پروٹیکشن پالیسی فریم ورک اور تمام متعلقہ اداروں کے مربوط رابطے و حکمت عملی کا جائزہ لیا. سیکریٹری داخلہ کہتے ہیں کہ بچوں پر تشدد, زیادتی اور استحصال کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل پیرا ہیں. اجلاس میں چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد سمیت دیگر بھی موجود تھیں.